1965 की जंग का खून आलूद मंजर है। भारतीय त्यारे पाकिस्तान के दिल लाहौर पर बम बरसा रहे हैं। हर तरफ आग के शोले भड़क रहे हैं, धुएं के बादल आसमान को छू रहे हैं और धमाकों की गूंज कानों के पर्दे फाड़ रही है। मगर इन्हीं लम्हों में एक 13 साल लड़का अपने घर की छत पर बैठा ये सब कुछ अपनी आंखों से देख रहा था। खौफ और हैरत के जज्बात उसकी आंखों में लरज रहे थे। सवालों का तूफान उसके दिल में मचल रहा था और फिर अचानक एक खबर पूरे पाकिस्तान में जंगल की आग की तरह फैल गई। भारतीय फौज लाहौर पर कब्जे के लिए पेशकदमी कर रही है। शहर में हलचल मच गई और लोग घरों से बाहर निकल आए और बुजुर्गों ने ऐलान किया कि शहर के दिफा के लिए रजाकारों की ज़रूरत है। जैसे ही ये अल्फाज उस लड़के के कानों तक पहुंचे, वो तेजी से सीढ़ियां उतर कर एक कमरे में घुस गया जहां अलमारी में रखी AK-47 उसका इंतजार कर रही थी। उसने बंदूक उठाई और दौड़ता हुआ उन बुजुर्गों के पास पहुंचा, मगर शफकत भरी नजरों ने उसे देखकर वापस भेज दिया। उम्र अभी कम थी मगर जोश जवान था। वो गुस्से, बेबसी और मायूसी के आलम में घर लौटा जहां उसकी माँ उसका इंतजार कर रही थी। अगर कोई आम माँ होती तो शायद उसे तसल्ली देती, उसके गुस्से को ठंडा करती, मगर वो आम माँ नहीं थी, वो शौकत खानम थी। वो जानती थी कि जिंदगी इतनी सीधी नहीं होती जितना नजर आती है। उसका बेटा आने वाले तूफानों से लड़ने के लिए पैदा हुआ है। उसे आगे कांटों भरे रास्तों पे चलना होगा जहां दुश्मनों के साथ साथ अपनों में छुपे मीर सादिक में मिलने वाले थे। शायद इसी वजह से उस रात उसने अपने बेटे को टीपू सुल्तान की बहादुरी और गद्दारों की साजिशों की कहानियां सुनाई। इन कहानियों में एक जुमला ऐसा था जो हमेशा के लिए इस लड़के के दिल में नक्श हो गया। शेर की एक दिन की जिंदगी गीदड़ की 100 साल जिंदगी से बेहतर है। और यही वो लम्हा था जब वो बच्चा ख्वाब से हकीकत के सफर पर निकल पड़ा। वही बच्चा जो 5 नवंबर 1952 को पैदा हुआ, जो जमान पार्क में पला बड़ा, जो 4 बहनों का इकलौता भाई था, जो ऑक्सफोर्ड में झंडा गाड़ आया, जो क्रिकेट के मैदानों में नई तारीख रकम कर गया, जो शौकत खानम अस्पताल की बुनियाद बना, जो पाकिस्तान की सियासत को हिला कर रख देने वाला तूफान साबित हुआ। वो बच्चा जिसके बगैर पाकिस्तान की तारीख मुकम्मल नहीं हो सकती, और उसका नाम था इमरान अहमद खान नियाजी। 5 नवंबर 1952 लाहौर में रहने वाले एक छोटे से पठान खानदान में इकरामुल्लाह खान नियाजी के घर इमरान खान की पैदाइश होती है। इमरान का बाप एक सिविल इंजीनियर था और माँ एक घरेलू खातून थी। इमरान ने इब्तदाई तालीम लाहौर के ही एक स्कूल से हासिल की और फिर एचिसन कॉलेज लाहौर में दाखिल हो गया। इमरान को बचपन से ही क्रिकेट का शौक था। उसने जब अपने कजन्स को पाकिस्तान की नेशनल क्रिकेट टीम में खेलते हुए देखा तो उसने भी एक फैसला किया। उसने पाकिस्तान की नेशनल क्रिकेट टीम में जाने का फैसला किया। 1969 में इमरान ने फर्स्ट क्लास क्रिकेट का आगाज लाहौर की तरफ से खेलते हुए किया और 1971 में इमरान पाकिस्तान की नेशनल क्रिकेट टीम में शामिल हो चुका था और उसने 1971 में ही इंग्लैंड के खिलाफ पहला टेस्ट मैच खेला। इसी साल इमरान को तालीम के लिए इंग्लैंड भेज दिया गया। 1972 में इमरान ने ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी में दाखिला लिया और फलसफा, इकोनॉमिक्स और पॉलिटिक्स की तालीम हासिल की। 1975 में इमरान ने ग्रेजुएशन किया। ऑक्सफोर्ड में तालीम के दौरान ही इमरान की मुलाकात हुई बेनज़ीर भुट्टो से। इसी दौर में मार्गरेट हॉल में हर इतवार को एक स्टूडेंट गैदरिंग होती। इमरान को स्टूडेंट पॉलिटिक्स से कोई खास दिलचस्पी नहीं थी, लेकिन इसके बावजूद वो हर इतवार को इस गैदरिंग में शिरकत करते। इमरान खुद तो इस शिरकत की वाहिद वजह वहाँ का बेहतरीन खाना बताते हैं, लेकिन बहुत से लोगों ने कई दूसरे इंकशाफ किए। बरतानवी मुसन्निफ जिसने इमरान खान की ज़िंदगी पर एक किताब लिखी है, उसने इस किताब में लिखा कि इमरान और बेनज़ीर एक दूसरे के खासे करीब थे। बल्कि इमरान की मां शौकत खानम तो इन दोनों की शादी कराने की ख्वाहिशमंद थी, लेकिन फिर बात नहीं बन सकी। लेकिन बहरहाल बात जो भी हो, अब आते हैं इमरान खान के क्रिकेट कैरियर पर। इमरान ने टेस्ट क्रिकेट का आगाज 1971 में इंग्लैंड के खिलाफ खेलकर किया था और उसने 1974 में पहला ODI मैच भी इंग्लैंड के खिलाफ खेला। 1976 में इमरान खान को इंग्लैंड की फर्स्ट क्लास क्रिकेट में बेहतरीन ऑलराउंडर करार दिया गया और क्रिकेट सोसाइटी वेथरल अवार्ड से नवाजा गया। ये उनके खेल के शानदार मेयार का एतराफ़ था। फिर 1977 में उन्हें कैरी बेकर की मशहूर वर्ल्ड सीरीज क्रिकेट में शामिल कर लिया गया, जो उस वक्त दुनिया के बड़े और नामवर खिलाड़ियों का सबसे दिलचस्प टूर्नामेंट समझा जाता था। 1982 में जावेद मियांदाद पाकिस्तान टीम के कप्तान थे, लेकिन कई सीनियर खिलाड़ियों ने मियांदाद के खिलाफ बगावत कर दी, जिनमें एक बड़ा नाम इमरान खान का है। इमरान ने मियांदाद पर इल्ज़ाम लगाया कि वो टीम के फैसलों में अकेले ताकत का इस्तेमाल करते हैं और मुशावरत नहीं करते। PCB ने कोई प्रेशर नहीं लिया और सारे बागी प्लेयर्स को टीम से बाहर कर दिया। लेकिन ये बहुत बड़ा फैसला था और इसका दबाव भी नजर आया श्रीलंका टेस्ट सीरीज के दौरान। पाकिस्तान पहला और दूसरा मैच तो हारते हारते जीत गया,
تیسرے میچ کے لیے پاکستان کرکٹ بورڈ نے باغیوں میں بات کی اور باغیوں کو دوبارہ ٹیم میں آنے کو کہا، لیکن ان پلیئرز نے ایک ہی شرط رکھی کہ جاوید میانداد کو کپتانی سے ہٹا دیا جائے۔ بالآخر 1982 میں جاوید میانداد نے کپتانی چھوڑ دی۔ اس کے بعد عمران خان کو قومی ٹیم کا کپتان بنا دیا گیا۔ 1982 میں عمران خان پاکستان کرکٹ ٹیم کے کپتان بنے اور ان کی قیادت نے کرکٹ کی تاریخ بدل کر رکھ دی۔ کپتانی سنبھالتے ہی پاکستان نے 28 سال بعد انگلینڈ کی سرزمین پر لارڈز کے میدان میں پہلی ٹیسٹ فتح حاصل کی۔ اگلے ہی سال عمران خان کو ویزڈن کرکٹر آف دی ایئر کا ایوارڈ ملا۔ 1982-83 کی ہوم سیریز میں جب بھارت پاکستان آیا تو خان نے اپنی تباہ کن بولنگ سے سب کو حیران کر دیا۔ صرف 13 رنز کی اوسط سے 40 وکٹیں لے ڈالیں۔ جنوری 1983 میں وہ دنیا کے دوسرے کرکٹر بنے جنہوں نے ایک ہی سیریز میں سنچری بھی بنائی اور 10 وکٹیں بھی حاصل کی۔ یہی وہ وقت تھا جب عمران خان پاکستان کے پہلے بولر بنے جنہوں نے 200 وکٹیں حاصل کی۔ ویزڈن نے لکھا کہ وہ ایسی آگ اور زہر کے ساتھ بولنگ کرتے تھے کہ بھارتی ٹیم میں صرف مہندر امر ناتھ ہی ان کا ڈٹ کر مقابلہ کر سکے، لیکن اسی دوران ان کے بائیں بازو میں شدید انجری ہوئی جس کی وجہ سے وہ کئی سال تک بولنگ نہیں کر پائے۔ حکومت پاکستان نے ان کے علاج کے لیے خصوصی فنڈ دیا اور آخرکار وہ 1984 میں مکمل صحت یاب ہو کر واپس آئے۔ عمران نے صرف پاکستان کرکٹ میں ہی نہیں بلکہ کرکٹ کے نظام میں بھی بڑی تبدیلیاں کی۔ انہوں نے پہلی بار غیر ملکی امپائرز کو پاکستان بلایا تاکہ میچز میں شفافیت قائم ہو، جو بعد میں ICC کے نیوٹرل امپائر سسٹم کی بنیاد بنا۔ عمران خان کی سب سے بڑی سپورٹر اس کی ماں 1985 میں کینسر کی وجہ سے چل بسی اور ماں کی موت عمران خان کی زندگی پر آسمانی بجلی بن کر گری۔ عمران ڈپریشن میں چلا گیا۔ اب وہ پارٹی میں شریک ہونے کی بجائے اکیلا رہنے لگا۔ دنیا کی کسی چیز میں اس کا دل نہیں لگ رہا تھا۔ وہ کرکٹ جو اب تک عمران کا جنون تھی، لیکن اچانک 1987 کے ورلڈ کپ کے بعد عمران نے کرکٹ سے بھی ریٹائرمنٹ کا اعلان کر دیا۔ اب عمران کی زندگی کا ایک ہی ہدف تھا، پاکستان میں کینسر ہسپتال بنانا۔ یہ وہی دور ہے جب ملک پر جنرل ضیاء کی ڈکٹیٹرشپ تھی۔ ضیاء نے عمران کی طرف دوستی کا ہاتھ بڑھا کے ایک آفر کی۔ ضیاء نے آفر کی کہ پالیٹکس میں آ کر میری کابینہ میں شامل ہو جاؤ، لیکن عمران نے اس آفر کو ریجیکٹ کر دیا۔ I have thought about it, because I was offered twice to come into politics. And really, it's something I know that, one must know one's limitations. I know I'm not meant to be a politician. اب ضیاء نے دوسری آفر کی کہ اچھا ٹھیک ہے، کرکٹ سے اپنی ریٹائرمنٹ واپس لے لو کیونکہ پاکستان کرکٹ کو تمہاری ضرورت ہے۔ عمران نے یہ آفر قبول کر لی کیونکہ عمران اچھے سے جانتا تھا کہ ہسپتال کی تعمیر کے لیے پیسوں کی ضرورت ہے اور پیسے اکٹھے کرنے کے لیے میرا کرکٹ کھیلنا ضروری ہے۔ عمران خود بھی کہتا ہے کہ 1987 کے بعد میری کرکٹ سے دلچسپی ختم ہو چکی تھی۔ اس کے بعد میں جتنا بھی کھیلا اپنی ہسپتال کے لیے کھیلا۔ 1989 میں عمران خان پہلے ایشیائی کرکٹر بنے جنہیں انٹرنیشنل کرکٹر آف دی ایئر کا ایوارڈ ملا، جب انہیں 72,000 آسٹریلین ڈالر مالیت کی کار انعام میں دی گئی۔ بعد میں یہی انعامی رقم عمران نے شوکت خانم کینسر اسپتال کے لیے وقف کر دی۔ 1992 کا ورلڈ کپ آ گیا۔ پاکستان اپنا پہلے ہی میچ 10 وکٹوں کے ساتھ ویسٹ انڈیز سے ہار گیا۔ پاکستان کا تیسرا میچ بارش کی وجہ سے کینسل ہو گیا، لیکن چوتھا میچ پاکستان انڈیا سے ہار گیا۔ پانچواں میچ ساؤتھ افریقہ سے بھی ہار گیا۔ ساؤتھ افریقہ سے ہارنے کے بعد پاکستان سب سے نیچے تھا۔ اب اس سچویشن کو دیکھتے ہوئے عمران نے اپنی ٹیم کو اکٹھا کر کے موٹیویٹ کیا۔ عمران نے کہا کہ اب آپ کو ایسے کھیلنا ہے جس طرح زخمی شیر زیادہ خطرناک ہو جاتا ہے۔ خوف کے بت توڑ ڈالو، وائٹ بال اور نو بال کو بھول جاؤ اور اب بس میدان میں لڑنا شروع کرو۔ یہی جذبہ پاکستان کو ورلڈ کپ کے فائنل تک لے گیا۔ انگلینڈ جیسی مضبوط ٹیم کے خلاف عمران نے بلہ اٹھا لیا اور پاکستان کے سب سے بڑے مقابلے میں 72 رنز بنا ڈالے اور پاکستان نے انگلینڈ کو 22 رن سے ہرا دیا۔ اسی دوران جب پورا پاکستان اس ورلڈ کپ کی جیت کی خوشی منا رہا تھا، اسلام آباد سے کوئی 12,000 کلومیٹر دور کیلیفورنیا کے ایک ہسپتال میں انگلش بزنس مین گورڈن وائٹ کی بیٹی سیتا وائٹ نے ایک بچی کو جنم دیا اور پھر دعویٰ کر دیا کہ اس بچی کا باپ کوئی اور نہیں بلکہ پاکستانیوں کا ہیرو عمران خان ہے۔ یہ خبر پوری دنیا میں جنگل کی آگ کی طرح پھیلی۔ سیتا وائٹ نے برطانوی عدالت میں درخواست دائر کر دی، لیکن عمران کبھی بھی اس مقدمے کی سماعت کے لیے برطانیہ نہیں گئے۔ اس غیر حاضری کی وجہ سے برطانوی عدالت نے عمران کو اس بچی کا باپ ڈکلیئر کر دیا۔ عمران نے کبھی بھی اس بات کا اقرار یا انکار نہیں کیا۔ 2004 میں جب سیتا وائٹ کی موت ہوئی تو اس نے اپنی وصیت میں عمران کی بیوی اور اپنی دوست جمائمہ کو اس بچی کا قانونی سرپرست بنایا اور عمران نے اس بچی کو لے پالک بچی ضرور مان لیا۔ یہ عمران کی پہلی 40 سالہ زندگی کی کہانی ہے جو امید ہے آپ کو پسند آئی ہوگی، لیکن اس کے بعد والی 30-32 سالہ زندگی اس سے بھی زیادہ حیرت انگیز ہے۔
عمران کی پولیٹکس کی کہانی آپ کو دکھائیں گے لیکن دوسری قسط میں، اس لیے وہ قسط ضرور دیکھیے گا۔